अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं महर बुखारी। बरतानवी मीडिया ने कल खबर दी थी कि पाकिस्तान के अस्करी इदारों ने एबटाबाद ऑपरेशन की तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं, लेकिन पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत ने इन तहकीकात के नताइज को खुफिया रखने का फैसला किया है। गैर मुल्की मीडिया के बारे में यह कहा जाता है नाज़रीन कि वो पाकिस्तान की सलामती पर मामूर इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करता है, जबकि हफ्ते को कौमी असेंबली में दिफाई बजट पर मुस्लिम लीग नून ने कटौती की 20 तहरीक पेश की, जिनको मुस्तरद कर दिया गया। कटौती की ये तहरीक पेश करते हुए मुस्लिम लीग नून के अरकान एहसन इकबाल, सरदार मेहताब अब्बासी, वाजिद असद और बेगम इशरत अशरफ ने पाक फौज पर कड़ी तनकीद की। ये तहरीक फौज का बजट कम करने से मुतल्लिक थी। मुस्लिम लीग के अरकान का ये कहना था कि दिफाई बजट की तफसीलात पार्लियामेंट में पेश की जाएं, लेकिन ये मुतालबा बुनियादी तौर पर मिसाक जमहूरियत की रोशनी में किया जाता है, जिस पर पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने मिलकर दस्तखत किए थे। नवाज शरीफ साहब आज अपने खिलाफ लगने वाले इल्जामात का जवाब किस तरह दे रहे थे, एक दफा मुलाहिजा कीजिए। किसी इदारे की ये मजाल नहीं होनी चाहिए कि वो अपने दायरे से निकलकर एक जमहूरी हुकूमत को चैलेंज करे। मैं इदारों के खिलाफ बात नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तान के हक में बात कर रहा हूं, मैं इदारों के हक में बात कर रहा हूं। इदारे अपने कानून के मुताबिक चले, ये उनके लिए नेकनामी का बायस बनेगी। इदारों की इतना तुम्हें एहतराम है तो फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल क्यों नहीं करते? 2 मई का एबटाबाद के वाकये के ऊपर क्यों नहीं तुम कमीशन बनाते, और कमीशन उस स्पिरिट के मुताबिक क्यों नहीं बनाते जो कौमी असेंबली के अंदर रेजोल्यूशन में पास किया गया है? जरदारी साहब, इस तरह की खुशामद पाकिस्तान की कोई खिदमत नहीं कर रही। ये पाकिस्तान हम सबका पाकिस्तान है, तुम्हारे अकेले का पाकिस्तान नहीं है। मिस्टर जरदारी, शेर आ गया है, शेर को देख के हमेशा इनके मुखातिब तो भिम्बर के कश्मीरी थे नाजरीन, लेकिन निशाना इस्लामाबाद के 2 बड़े यानी कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी रहे। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मुझ पर इदारों के खिलाफ बात करने का इल्जाम गलत है, मैं इदारों के खिलाफ नहीं पाकिस्तान के हक में बात करता हूं। उन्होंने इस मौके पर एबटाबाद कमीशन के अदम तश्कील का भी जिक्र किया और उनका कहना था कि वो चाहते हैं कि कोई मुंतखब हुकूमत को खत्म ना कर सके, कोई जजों को कैद ना कर सके। सवाल सिर्फ इतना सा है कि ऐसे हालात में जब फौज हालत जंग में है, ऐसे वक्त में फौज के माजी को जवाज बनाकर इसके हाल पर तनकीद करना कहां तक दुरुस्त है? और इसी का जवाब लेने के लिए हम एक छोटे से वक्फे की जानिब जाएंगे और उसके बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। स्टे विद अस, कीप वाचिंग क्रॉसफायर। वापस आने का शुक्रिया। नाज़रीन, धरनों, मुजाहिरों, इल्जामात का सामना करने के बाद हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से एबटाबाद ऑपरेशन और सलीम शहजाद इंक्वायरी कमीशन बनाने के लिए जजों के नाम मांग लिए हैं। हुकूमत का ये खत चीफ जस्टिस पाकिस्तान को मौसूल हो चुका है और यही खत आज सलीम शहजाद इंक्वायरी केस के निपटाने का भी सबब बना। फाजिल चीफ जस्टिस ने इस सिलसिले में PFUJ की दरख्वास्त निपटाते हुए हुकूमत को वसी तर इख्तियारात का मालिक आला सतही कमीशन बनाने का हुक्म जारी कर दिया है और फाजिल चीफ जस्टिस ने एबटाबाद कमीशन के लिए जस्टिस जावेद इकबाल, जबकि सलीम शहजाद कत्ल केस की इंक्वायरी के लिए जस्टिस साकिब निसार का नाम तजवीज कर दिया है। अब आगे काम फिर हुकूमत का ही होगा। देखें वो इसमें कितनी देर लगाती है। वो काम जिनमें एक लम्हे का भी तौक़ुफ़ या ताख़ीर कौमों को सदियों पीछे धकेल देती है, हुकूमत ने ऐसे कामों में जानबूझकर ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए। एबटाबाद का सानिया हुए आज 50 दिन हो चुके हैं, जबकि इस मसले का हल पार्लियामेंट ने 12 मई को पेश कर दिया था, लेकिन अभी तक हालात वहीं पर खड़े हैं जहां 2 मई को सुबह 1 बजे खड़े थे। ना कौम का तासुब जा सका, ना एतमाद बहाल हो सका। ड्रोन हमले भी जूं के तू हैं, जिनको रोकने के लिए पार्लियामेंट ने अपनी करारदाद में लाहे अमल दिया था। 13 मई यानी कि करारदाद की मंजूरी से लेकर अब तक 40 दिनों में 9 ड्रोन हमले हो चुके हैं कि जिनमें 101 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, लेकिन हुकूमत के कानों पर कोई जूं तक नहीं रेंगी। शायद हुकूमत नहीं जानती कि 2 मई से अब तक मुल्क 1 इंच आगे बढ़ सका है और ना ही कौम का एहसास शिकस्त एक लम्हे के लिए भी मुंदमिल हुआ है। शायद पीपल्स पार्टी की हुकूमत ये भी नहीं जानती कि कुछ सवालों से फरार मुमकिन नहीं होता। बेहतर यही है कि इन सवालों के जवाब जो है वो मुंतजिर अवाम को दे दिए जाएं, वरना ये सवाल पीपल्स पार्टी का पीछा कभी नहीं छोड़ेंगे। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन इंटीरियर, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के MNA अब्दुल कादिर पटेल साहब हमारा साथ दे रहे हैं। आज मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। सेनेटर साहब, आप ही से आगाज करूंगी। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो वही सवाल कि जो ब्रेक पे जाने से पहले पुट किया था, फौज के माजी को जवाज बना के आज आप उसके हाल पर तनकीद करें,
and given the scenario and situation, ये कहाँ तक मुनासिब है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, बात यह है कि जिसे तनकीद कहा जा रहा है, और ये तनकीद वो मेहरबान हैं जो एक ज़माने में बड़ी एंटी इस्टेब्लिशमेंट पॉलिसीज़ की बातें करते थे, और उनके जलसों में जो नारे लगते थे वो दोहराए नहीं जा सकते, और साल हर साल तक लगते रहे। एक वो पार्टी जिसने एक मुसल्लह जद्दोजहद की, आज वो ये साबित करने की कोशिश कर रही है, मुसल्लह जद्दोजहद की इस पाक फौज के खिलाफ, वो ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि जी हम तनकीद कर रहे हैं या हम इन इदारों के खिलाफ हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ, आज मियाँ साहब ने भी ये कहा है कि देखें, दोस्त वो होता है जो आपकी गलती आपके मुंह पे बयान करता है, और खुशामदी जो होते हैं हमेशा वक्त पे पीछे से छुरा घोंपते हैं। यही मियाँ साहब ने आज पैगाम दिया है। मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का जुब्बा पकड़ के एक बद्दू ये सवाल कर सकता है कि ये तुम्हारे पास आया कहां से है, तो क्या आज पाकिस्तान के अवाम को यह हक हासिल नहीं है कि वो इस फौज से ये पूछे कि हम जो अपने टैक्सों की कमाई तुम्हें देते हैं उससे कितनी तोपें खरीदी गई? कहने का मकसद ये सेनेटर साहब, वक्त की नजाकत भी कोई मायने रखता है? वक्त की नज़ाकत क्या होती है जनाब? वक्त की नज़ाकत बात यह है कि जब अच्छे हालात होते हैं उस वक्त कोई तवज्जो नहीं होती। जब फेलियर होते हैं, तो जब फेलियर होगा तो उसकी बुनियाद तलाश की जाएगी, उसकी वजूहात तलाश की जाएगी। मुझे ये बताया जाए, कोई भी ये बता दे कि अगर आज ये बातें नहीं होंगी तो फिर कब होंगी? ना माजी में भी कभी हुई हैं, ना मुस्तकबिल में। ये जो लोग आज खुशामद कर रहे हैं, इनका तो कोई इरादा नहीं है, इसलिए कि इनका तो एजेंडा ही कुछ और है। मतलब कि आज ये अदारों को मजबूत करने, मैं ये समझता हूं कि अगर फौज से ये पूछा जा रहा है कि भाई आप क्यों बिजनेस करते हैं, आप अपने ट्रेनिंग का प्रोग्राम आपका क्या है, या आप अपनी ट्रेनिंग पे कितने पैसे खर्च कर रहे हैं, तो इससे तो फौज मजबूत होगी। बजाय इसके कि अगर हम खुशामद करना शुरू हो जाएं और वो अपनी मनमानी करते रहें, तो इससे तो अदारे को नुकसान होगा। लेकिन हम ये बताना चाहते हैं कि इस मुल्क में अगर फौज का कोई दोस्त है तो वो हम ही हैं। कोई दूसरा जो आज मतलब के बड़ा उछल के बातें कर रहे हैं, खुशामद कर रहे हैं, इन्होंने माजी में भी इस फौज के खिलाफ मुसल्लह जद्दोजहद की है। इस फौज के खिलाफ इन्होंने ऐसे ऐसे इल्जामात लगाए हैं, ऐसे ऐसे नारे लगाए हैं कि जी ये कर्नल जर्नल आगे डैश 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 ही मैं करूंगा। मैं पूरा वो नारा नहीं बयान करना चाहता। तो इससे, और ये वही लोग हैं जिन्होंने मेजर तारिक रहीम, जो फौज का मेजर था, उसे जहाज में गोली मार के नीचे फेंका था, आज वो खुशामद कर रहे हैं और ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं जैसे हम फौज के खिलाफ हैं। हम फौज के खिलाफ नहीं हैं, दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो, करने के लिए ये तजावीज़ दे रहे हैं। मुझे इजाजत दीजिए पटेल साहब, ये तासुर क्यों उभरता चला जा रहा है कि आप जो हैं फौज को कवर अप करने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह आपने सेनेटर साहब की भी बात से खुशामदे करते फिर रहे हैं, और मुस्लिम लीग नून जो है, दो बड़ी कुव्वतों की मैं बात कर रही हूँ इस मुल्क में सियासी जमातों की, मुस्लिम लीग नून जो है वो स्कोर सेटलिंग की कोशिश कर रही है फौज के साथ, एस्टैब्लिशमेंट के साथ, और आप जो है खुशामदे करने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि तारीख तो इसके बरक्स बताती है। मैं बात शुरू करूंगा आपके आधे शेर से। उसका पहला मिसरा ये फितना आदमी की खामा वीरानी को क्या कम है, हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। मेरे भाई ने, बुजुर्ग ने, जो बड़ी तेजी के साथ हम पर इल्जामात की बौछार की, इससे मसला हल नहीं होता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी चीज से पीछा नहीं छोड़ा रही। हमने कभी कोई मुसल्लह जद्दोजहद नहीं की, बिल्कुल भी नहीं की। अगर किसी धड़े ने की तो हमने उससे लात ताल्लुकी की। हमने हमेशा अमन की सियासत की। और इस वक्त पहली बार जब फौज सियासत पे मुदाखलत नहीं कर रही, जिसकी वजह से हम उनके खिलाफ स्ट्रगल करते रहे कि फौज का सियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए, आज भी हम कहते हैं पाकिस्तानी फौज का सियासत में बार बार किरदार रहा, हम उसके डेड अगेंस्ट थे और आज भी हैं। लेकिन पहली बार जब फौज किसी की मदद नहीं कर रही, जिनको फौज के कांधों पर बैठकर इक्तदार में आने की हमेशा आदत थी, जो उनकी गोद में पले थे, आज अगर फौज ने उन्हें धुतकार दिया है और सियासत में मुदाखलत से इनकार किया है, तो वो पूरे के पूरे महकमे को और पाकिस्तान की कुव्वत को आलमी बिरादरी के सामने बदनाम करना चाहते हैं, अवाम को अपनी फौज से दूर करना चाहते हैं, जो कि सरासर गलत इकदाम है जिससे मुल्क को नुकसान होगा। जी, और सेनेटर साहब, इंटरनेशनल मीडिया हमारे इदारों के बारे में एक जिसे आप कह लें ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर का शिकार हो चुका है। आए रोज खबरें छप रही हैं, आप भी यकीनन देख रहे होंगे। आप ही का जो जुनून लगता है बैरूने मीडिया पर भी कुछ छा गया है। अगर एक छोटा सा एक आर्टिकल है, अगर आप वीकेंड के ऊपर
ऊपर भी आर्टिकल देखे, पाकिस्तान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फाइट्स टू कीप हिज जॉब, यानी कि आप इंटरनल कूज की बात हो रही है, कियानी साहब की बात हो रही है कि वो इनसिक्योर हो गए. वी डोंट नीड टू हियर दिस. हमें अभी इस चीज की तो जरूरत नहीं थी गिवन आवर सर्कमस्टांसेस. क्या कहेंगे आप? हम जंग लड़ रहे हैं. देखिए, मैं एक दो जुमले इनकी बात पे, अपने कादिर साहब की बात पे ये कहना चाहता हूँ. पहली बात तो ये है कि अल-जुल्फ़िकार ने मुसल्लह जद्दोजहद की है. मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा. और इससे इन्होंने जान बहुत 3 साल बाद बयान दिया था पीपल्स पार्टी ने कि हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है. हमने वो पिस्तौल हाथ में लेके जब सीरिया के एयरपोर्ट पर उतरे थे तो उन्होंने ये कहा था कि वी आर फाइटिंग फॉर भुट्टोइज्म. दूसरी बात यह है कि अगर ये फरमा रहे हैं कि फौज ने हमें धुतकार दिया है, इन्हें गले लगा लिया है और हम फौज की गोद में पैदा हुए थे, तो डैडी जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब अयूब खान को कहते थे. और उसके बाद परवेज मुशर्रफ के साथ एनआरओ करके जिस हुकूमत में ये बैठे, ये एक लंबी कहानी है. इस तरह की बात छेड़ेंगे तो मुझे बहुत ज्यादा इसकी पीपल पार्टी की भी का मकसद ये, माजी से हम सब आगाह हैं. आज तो कोई बिग डैडी नहीं मौजूद ना इस मुल्क में है. आज भी सूरत हाल यही है कि अपनी सिर्फ 3.25 साल की हुकूमत गुजारने के बाद, मतलब कि ये तासुर दे के कि अमेरिका हमारे साथ है, फौज हमारे साथ है, जरूर होगी. हमने 2.25 साल कैसे गुजारने, चाहे साहब भी रोते रहे, वजाहत कर दी ना सेनेटर साहब. फौज जो है वो जमहूरी निजाम के साथ है. फौज जमहूरी निजाम के साथ है, ना आपके साथ ना इनके साथ. इस जमहूरी निजाम के साथ है. मैं आपकी बात को सही दुरुस्त तस्लीम करता हूं, लेकिन इन्होंने ये फरमाया ना कि हमें धुतकार दिया है, तो मैं उसे तस्लीम करके कह रहा हूं कि चलें, अगर धुतकार दिया है तो आप कम से कम, जब सभी आपके साथ हैं, तो आप लोगों के मसाइल हल क्यों नहीं करते? आप बेनजीर के कातिलों को गिरफ्तार क्यों नहीं करते? आप सुप्रीम कोर्ट से क्यों लड़ते हैं? आप करप्शन क्यों खत्म नहीं करते? आप सहाफियों से धोखा करते हैं रात 4 बजे और गलत आप नोटिफिकेशन जारी कराते हैं. आप बेरोजगारी दूर नहीं करते, आप महंगाई खत्म नहीं करते, बल्कि महंगाई बढ़ाते हैं. आप कच्ची आबादियों में रहने वालों वैसे पटेल साहब, एक बात तो आपने ये कहना गलत ना गुनाह भी लज्जत तो किया ना, जो मियां साहब इनिशियली तजवीज़ कर रहे थे आपको कमीशन बनाने को कि 4 हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिसेज सरबराही हो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की, उस पर मुश्तमिल कमीशन बना दें. अगर आप तब मान लेते तो शायद आज इतनी आप कह दें मायूसी, जिल्लत, इतनी ना इसका सामना करना पड़ता शायद. नहीं, अल्लाह का शुक्र है ऐसी कोई बात नहीं. मैं इसको आप एग्जेजरेट कर गई. बात यह कि जमहूरी निज़ाम में हर वक्त बात सुनने की और अपनी चीज़ों को दुरुस्त सिमत में ले जाने की गुंजाइश होती है. मैं बार बार हमेशा यही कह रहा हूं कि अभी तक वाकई लोगों के रवैये जमहूरी नहीं हुए. अभी मेरे दोस्त को आपने सुना तो वो जब अपनी बात का जवाब नहीं दे पाए तो कहीं और निकल गए कि जी महंगाई बढ़ गई है. 62% पाकिस्तान पर इनकी हुकूमत है पंजाब की. आप 62% पर से ये मसाइल खत्म कर दें जिनका अभी आपने तस्करा किया, बाकी 38% पर हम कोशिश करते हैं. अगर आप देखें जिस टॉपिक से ना हटें, बात यह है कि हुकूमत हर काम अपनी मुखलिसी से कर रही है. जिन चैलेंजेस का हमें सामना है वो पूरी दुनिया को पता है. हम नहीं चाहते कि इस तरह की गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जाए. मैंने ये कभी भी नहीं कहा कि फौज ने इन्हें धुतकार दिया. मैंने ये कहा कि बार बार फौज की इंटरवीन के जरिए जो हुकूमत में आए, जो टैंकों पर बैठकर हुकूमतें करने के आदी थे, जो माशाल्लाह वाले लोगों को डैडी कहते थे, अब्बू कहते थे और उनकी कब्र पे जल से जाकर करके ये कहते थे कि हम इनके अफकार को आगे फैलाएंगे. आज हालांकि वहां कोई दुआ पढ़ने भी नहीं जाता. मैं उन लोगों से मुखातिब हूं. और चोर की दाढ़ी में तिनके वाली मिसालें अगर ये अपनी तरफ ले रहे हैं तो बात यह है कि जो टॉपिक है वो ये है कि इदारों को कमजोर ना किया जाए और अवाम को अपनी फौज से दूर ना किया जाए और पाकिस्तान को इस वक्त इतने बड़े नुकसान के सामने ना धकेला जाए. नहीं तो पटेल साहब, मेरे कहने का मतलब है, मुझे तो सबसे पहले बैक टू द इशू अगेन, माजी में कौन किसका डैडी था हम सब जानते हैं, फॉरगेट दैट. आई वांट टू नो राइट नाउ कि पूरा हमारा वीकेंड गुजरा है, जुमेरात से लगे हुए हैं फिरदौस आशिक अवान साहिबा और बाबर अवान साहब पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 1956 का हवाला देने के लिए कि हमें नहीं पूछने की जरूरत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से. अब क्या बनी एकदम यके जो आपने फैक्स कर दिया, पहले तो ये समझाइए. नहीं मेहर, देखें ये जिस रोज ये फैसला हुआ उस रोज भी मैं एक टीवी प्रोग्राम में था और नून लीग के भी हमारे नुमाइंदे मौजूद थे. उन्होंने कहा जी ये तरीकेकार गलत है. मैंने उस रोज भी कहा था कि अगर ये गलत है तो इसको सही भी कर देते हैं. ठीक है, इस तरह से नहीं तो उस तरह से. लेकिन मसला ये है मेहर कि अगर जिसने काम करना है, जिसने साफियों को फैज देना है, जिसने इंक्वायरी करनी है, अगर उसको खत एक हाथ से नहीं दूसरे हाथ से मिले और आप बहाना बनाकर बैठ जाए कि नहीं जी मुझे तो फला रंग की शर्ट वाला और फला आदमी आकर खत दे तो मैं काम शुरू करूंगा, तो ये
بھی ایک رویے کی غمبازی کرتا ہے کہ لوگ اپنی پٹیل صاحب قطع کلامی معاف ود آل ڈیو ریسپیکٹ آپ کو کوئی نیا فارمولا تو نہیں سمجھا رہا کہ آپ نیلی ہری پیلی ٹائی پہنے اس کے اوپر یلو جو ہے جیکٹ چڑھائیں اس کے اوپر پھر کنگھی اس طرح کرنے تو جائیں روایت سیٹ ہے سر فارمولا سیٹ ہے آپ روایت فالو کیجئے آپ بار بار اس طرح کے تاخیری حربے استعمال کرتے ہیں. مہر مجھے ایک بات بتائیں ابھی کس نے کیا یہ سب کس نے کیا کیا ہے سب خط تو آپ نے لکھا ہے نا حکومت پاکستان نے کیا نا اور کتنی دیر بعد لکھا ہے سر سے کہہ رہے تھے پہلے دن ہی کر دیتے یہ سب کہنے کا مقصد یہ ہے مہر 8-9 دن بعد سلیم شہزاد ہم دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی تک جہاں وہ قتل ہوا جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ نا سر یو ڈو انڈرسٹینڈ دیٹ نہیں جہاں میری بات تو سنیں جہاں وہ قتل ہوا وہاں تو پولیس نے ابھی تک تحقیقات شروع نہیں کی میں اس گہرائی میں نہیں جانا چاہتا ٹھیک ہے دھرنا فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے تھا ہماری ذمہ داری ہے میرا خود بھی دوست تھا سلیم جو بات حقیقت ہے ہم بھی یہی چاہتے تھے کہ ہو ایک طرح سے ٹھیک نہیں تھا ہم نے دوسری طرح سے کر دیا یہ جمہوری حکومت ہے یہ عوام کے دھرنے وغیرہ کا سامنا نہیں اس کے ذریعے اپنے فیصلے قبول کرتی ہے عوام کے فیصلے اور ان فیصلوں پر عمل پیرا ہوتی ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے اس میں تو آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. نہیں سر بس مسئلہ یہ تھوڑا دھکا سٹارٹ ہے ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آئیں گے. ناظرین آپ کو بتائیں گے کہ اسلام آباد پولیس نے آج سلیم شہزاد کے قتل کے حوالے سے جو اپنی رپورٹ ہے وہ سپریم کورٹ میں پیش کر دی ہے. اس 25 پیجز کے اوپر مشتمل جو رپورٹ ہے اس میں کیا کیا ہے یہ آپ کو بتائیں گے اور یہ بھی بتائیں گے کہ پی این ایس مہران بیس کی بھی رپورٹ جو ہے وزیر اعظم کو دے دی گئی ہے مگر اس کے پبلک ہونے کے حوالے سے کوئی بھی فیصلہ نہیں کیا گیا. آخر کیوں؟ آفٹر شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. اسلام آباد پولیس نے آج سپریم کورٹ میں رپورٹ جو دی ہے سلیم شہزاد کے قتل کے حوالے سے اس کے اندر کچھ اہم نکات یہ ہیں. اس میں بتایا گیا ہے کہ اسلام آباد کی روڈز اور ہائی وے کے ٹول پلازا جو ہیں وہاں سے کوئی فوٹیج موصول نہیں ہوئی کوئی فوٹیج نہیں ملی. پھر سیل فون کا جو ریکارڈ تھا وہ بھی ابھی تک موصول نہیں ہوا بلکہ اس کی پرویز رشید صاحب نے بھی وضاحت بعد میں کر دی تھی کہ پنجاب پولیس کے پاس وہ ٹیلی فون ریکارڈ سلیم شہزاد کے سیل فون کا موجود ہے ان کو مل چکا ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ ٹول پلازا جو ہے جو گاڑی شہر سے باہر جانے کا اس حوالے سے بھی کوئی فوٹیج یا ریکارڈ نہیں ملا اور کسی بھی گواہ نے ان کو ابھی تک جو ہے جاتے آتے نہیں دیکھا تھا کوئی بیان نہیں دیا. اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کی جانب آؤں گی سینیٹر صاحب مجھے یہ فرما دیجیے گا کہ آج چیف جسٹس آف پاکستان نے کنفرم تو کر دیا ہے انہی 2 ججز کا جن کے نام حکومت نے پرپوز کیے تھے. کیا اب جو قائد حزب اختلاف ہیں یا آپ کی جماعت جو ہے کیا آپ سرے سے نئے نام تجویز کریں گے وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھنے کے لیے اس ایبٹ آباد کمیشن کے لیے یا اسی لسٹ کے اوپر واپس جایا جائے کیونکہ فخر الدین جی ابراہیم جو ہیں وہ تو ونس اگین کہہ چکے ہیں کہ وہ اس کمیشن کا حصہ نہیں بننا چاہتے. آسما جہانگیر صاحبہ کو بننے نہیں دیا جائے گا. I mean let's be honest. تو are you going to revise that list? دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک لسٹ ضرور دی تھی چودھری نثار علی خان صاحب نے جو اپوزیشن لیڈر ہیں لیکن جو پارلیمنٹ کی قرارداد میں لکھی ہوئی تھی بات کہ پرائم منسٹر جو ہیں وہ کنسلٹیشن کریں گے اپوزیشن لیڈر سے وہ کنسلٹیشن ابھی تک انہوں نے نہیں کی ہے. مطلب کہ یہ تو اتنی یعنی کہ آپ دیکھیں نا 1 مہینہ اور 18 دن ہو چکے ہیں اس بات کو ایبٹ آباد کے واقعے کو اور اب تک آپ یہ دیکھیے کہ کنسلٹیشن نہیں ہوئی. ابھی یہ جو بھی کچھ کر رہے ہیں نا وہ ہے نا کہ اٹھے لیکن بادلے ناخواستہ سو کر اٹھے. مطلب کہ جب تک ان کے سر کے اوپر یعنی کہ گلا دبا کے کوئی مطلب عدلیہ بحال کرانی ہو تو ایسے کرا لو. جب پوری دنیا شور مچائے گی لوگ دھرنے دینے شروع ہو جائیں گے. حالانکہ یہ وہ کام ہے جس میں انہیں از خود انیشیٹو لینا چاہیے تھا. انہیں آگے بڑھ کے کنسلٹیشن کرنی چاہیے تھی. نہ کنسلٹیشن ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ اگر وہ نہیں لے رہے تو دوسرا آدمی کا نام آ سکتا ہے. لیکن یہ کنسلٹیشن کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. ان کا ایجنڈا جو ہے وہ نہ اس ملک کے عوام کو سمجھ میں آ رہا ہے نہ ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ آخر چاہتے کیا ہیں. مطلب کہ جہاں پہ سپریم کورٹ سے لڑائی کی بات ہو اس میں بڑی پھرتی دکھاتے ہیں. جہاں صحافیوں کو دھوکہ دینے کی بات ہو اس میں بڑی پھرتی دکھاتے ہیں. اپنے جہاں پہ کام ہوتا ہے وہاں پہ بڑے پھرتیلے ہیں اور جہاں پہ پوری بین الاقوامی پوری دنیا جس چیز کو اس میں جناب یہ ڈیلے کے ٹیکٹس یوز کرتے ہیں. جی پٹیل صاحب. جی دیکھیں آزما
ان کو کس نام پہ کمیشن کے اعتراض ہے انہوں نے کبھی نہیں بتایا. کنسلٹیشن ہے, بار نہیں ہے, بائنڈنگ نہیں ہے. کنسلٹیشن کے بڑے نازک معنی ہوتے ہیں کہ پوچھا, اعتراض ہوا تو بھی ٹھیک ہے, بنانا حکومت نہیں ہے, ابھی بھی حکومت نے بنایا. یہی تو رونا ہے, پوچھ تو لیجئے, اطلاع نہ دیجئے, مشاورت کیجئے. صحافیوں کو ہم نے ان کی مدد کی ہے, ہم نے ہی لکھا ہے ابھی بھی چیف جسٹس کو. بھائی میرے پتہ نہیں کیوں جھنجھلاہٹ کا شکار ہے. مسئلہ یہ ہے کہ انہیں کہہ رہے ہیں نا, انہیں سمجھ نہیں آ رہی, واقعی ان کو بھی نہیں آ رہی, ان کی لیڈرشپ کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کیوں اتنی تنائی میں یہ جا رہے ہیں. سارے لوگ ایک امیر المومنین والے خیالات سے اب دامن چھڑانا چاہتے ہیں. اب وہ زمانہ نہیں رہا, اب ان کو سمجھتے سمجھتے واقعی ٹائم لگے گا, لیکن جب چڑیاں چگ جائیں گی کھیت. بات یہ ہے, لہذا ہم نے ہمیشہ صحافت کی بھی مدد کی ہے, اور ہم سارے کام کر رہے ہیں, اپنے وقت سے کر رہے ہیں. انہیں یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو کہتے جائیں وہ ہوتا جائے, یہ جو کہتے جائیں یہ ہوتا جائے. پہلے یہ ہوتا رہا ہے, پہلے یہ ہوتا رہا ہے ہمیشہ مختلف اداروں کے ذریعے. دیکھیں نا پٹیل صاحب, وہ جو دم تھی اس ہیلی کاپٹر کی, امریکی ہیلی کاپٹر کی, وہ واپس کر دی گئی. CIA کو ایکسیس دے دیا گیا ہم نے اس ایبٹ آباد کے گھر پہ. کیا وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو نہیں لگ رہا کہ ایویڈنس بھی کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے, کہ یہ اتنے نازک لمحات ہیں کہ ایچ ڈے دیٹس پاسنگ وی آر ایکچولی لوزنگ آؤٹ؟ تو آپ جو کہہ رہے ہیں اپنے وقت سے کرتے چلے جا رہے ہیں, تو وقت کی نزاکت کو بھی سمجھنا کیا ضروری نہیں ہے؟ دیکھیں میر, وقت کی نزاکت کو ہی سمجھا جا رہا ہے, اور یہ جو اتنے بڑے بڑے فیصلے یہ جو ابھی اس بار ہو رہے ہیں, آپ نے کبھی ماضی میں دیکھے تھے کیا اتنا وائبرنٹ میڈیا تھا؟ کیا ایسی حکومتیں تھیں؟ یہ بتا دیجئے اب آپ کو کتنا وقت اور لگے گا اس کمیشن کو پورا کرنے میں؟ آپ اپنے وقت سے چلتے ہیں نا, اب چیف جسٹس نے تو دے دیے نا. یہ میں نے نہیں بنانا, اگر میں نے بذات خود بنانا ہوتا میں آپ کو وقت بتا دیتا. وزیر اعظم نے بذات خود بنانا ہے؟ مجھے نہیں, میں نے نہیں بنانا, میں پوچھ کے بتا سکتا ہوں. پوچھ کے بتا سکتے ہیں. اچھا, اور یہ بھی بتائیے سینیٹر صاحب, آپ کی جانب آتی ہوں, رپورٹس پبلک ہوں گی کہ نہیں ہوں گی, اس حوالے سے کوئی بات نہیں کر رہا. PNS مہران کی بھی نعمان بشیر صاحب جو ہیں نیول چیف, انہوں نے آج وزیر اعظم کو رپورٹ دے دی ہے, اس کے پبلک ہونے کا بھی کوئی ذکر نہیں کیا گیا. کیا یہ پبلک ہوں گی کہ نہیں؟ آپ ہی کی جماعت کی ایک خاتون MNA ہے, انہوں نے لاسٹ ایئر آئی تھنک لیجسلیشن پرپوز کی تھی کہ کمیشنز ایکٹ میں کہ اس کو پبلک کیا جائے. ہم ایسی کوئی توقع رکھیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں, دیکھیں جی, توقع تو جب چیزیں سامنے آئیں گی تبھی اس پہ بات کریں گے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو رپورٹ منظر عام پہ نہیں آتی وہ رپورٹ ہوتی ہی نہیں. وہ کمیشن, جس کمیشن کی رپورٹ نہ منظر عام پہ آئے, اس کمیشن کے بنانے کا ہی کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے کہ آج گلوبل ویلیج کا ہے, میڈیا کا دور ہے, وائبرنٹ میڈیا ہے دنیا بھر کا, اور اگر آج بھی آپ چیزوں کو چھپائیں گے اور رپورٹ شائع نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسے لوگ ذمہ دار ہیں جو بہت طاقتور ہیں, اور وہ یہ دنیا کو نہیں بتانا چاہتے کہ ہم سے نااہلی ہوئی ہے, ہم سے سستی ہوئی ہے, اس وجہ سے یہ رپورٹ ہم ورنہ. تو پھر ایک اور نیکسٹ لاجیکل سوال جو اٹھتا ہے سینیٹر صاحب, یہ بھی فرما دیجئے, یہ جو طاقتور لوگوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں, اگر رپورٹ کی جو بھی فائنڈنگز ہوئی, پبلک ہوئی نہ ہوئی, پارلیمنٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا نہیں ہوگا, کس طرح ہوگا, کیا پنشمنٹ ہوگی نہیں ہوگی. فرمائے گا, کیا آپ کے قائد جو اوپینین رکھتے ہیں پارلیمنٹ کے بارے میں ہم سبھی جانتے ہیں, مگر کیا پارلیمنٹ جو ہے اپنی ان 2 قراردادوں کا جو سلوک ہوا ہے اس کے بعد ہم ایکسپیکٹ کریں کہ کچھ عمل درآمد کرا بھی سکے گی اس انکوائری کمیشن کی رپورٹس کے حوالے سے؟ دیکھیں, اگر کمیشن جس طرح سے پارلیمنٹ نے قرارداد پاس کی ہے, اس طرح سے کنسلٹیشن جس طرح کی یہ تو کہہ رہے ہیں نا, کنسلٹیشن ہوئی نہیں, ساری دنیا کو پتا, اب اس پہ یہ ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں. اگر اس طرح سے بنا صحیح کمیشن, تو میں یہ بتاتا ہوں کہ اب وہ دور نہیں ہے کہ اس کی رپورٹ کو چھپایا جا سکے. وہ رپورٹ جو ہے وہ ضرور شائع ہوگی, اور اس میں جو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ تھا وہ آج تک اسی لیے شائع نہیں ہو سکا کہ اس رپورٹ میں انہوں نے لوگوں کو پن پوائنٹ کر کے ان کے خلاف جو ہے سزا تجویز کی تھی, اور یہ کہا تھا کہ یہ جو مسائل اس وقت موجود تھے ان کو حل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس طریقے سے فلسفیز چینج کی جائیں. جی پٹیل صاحب, میرا وقت ختم ہو گیا. آخری سوال, کیا آپ کچھ اس حوالے سے کہہ سکتے ہیں؟ آپ بھی انٹیریئر کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہی ہیں, اس حوالے سے کوئی بات یا ذکر ہوئی ہے؟ میں ذاتی طور پر میں رسک میں ہوں کہ کمیشن کی رپورٹ شائع ہو اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہو اور پبلک ہو. میں اس کو جی پبلک ہو. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اور بتائیں گے, بلکہ بتائیں گے نہیں, دکھائیں گے ایک جھلک اس نظام میں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
नाबालिग मासूम बच्ची, बिल्कुल फूल की तरह बच्ची थी। मैं हल्फ उठा के आपके सामने कुरान को उठा के कह सकता हूँ, इस मुल्क में इंसाफ नहीं मिल सकता। कोई उम्मीद नहीं है, किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं। सैयद सिफ्ते हसन ने कहा था कि नाकाम रियासत की कुछ इब्तदाई निशानियों में से एक निशानी ये भी होती है कि किसी को पता नहीं चलता कि रियासत किसके मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रही है। एक आम शहरी को रियासत से सिर्फ इतना मुफाद होता है नाज़रीन कि इसकी जान, माल और इज़्ज़त महफूज रहे, यानी कि रियासत ने अपने आम शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ इतना ही करना होता है। लेकिन हमारी रियासत और इसके इदारे आम शहरियों के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रहे। हमारी रियासत का कोई भी आम शहरी घर से जब निकलता है तो उसे इस यकीन का एहसास नहीं होता कि वो घर सलामत वापस आ सकेगा। इसे ये भी यकीन नहीं होता कि जब वो मेहनत मजदूरी के लिए घर से बाहर होगा तो इसके बच्चे महफूज होंगे या नहीं। इसे ये भी यकीन नहीं होता कि अगर इसे किसी मुसीबत ने घेर लिया तो क्या रियासत इसका साथ देगी भी या नहीं। गोया तल्ख हक़ाइक़ कुछ यूं ही हैं कि आम शहरी को रियासत के इदारे अमन, इंसाफ और ज़िंदगी की दीगर बुनियादी सहूलियात फराहम करने में कामयाब नहीं दिखाई दे रहे। इसका अमली सबूत आज सुप्रीम कोर्ट में होने वाला वाक़या है। राजनपुर के साबिक सब इंस्पेक्टर असद ने अपने SHO की एक करीबी अजीज खातून से पसंद की शादी कर ली। बकौल असद के उसके खिलाफ झूठे मुकदमे बनाकर इसे मुलाजमत से फारिग कर दिया गया और मुतल्लिका अदालतों ने इसे बेगुनाह कर दिया, लेकिन सर्विसेज ट्राइब्यूनल में इसकी सुनवाई नहीं हो रही थी। असद ने अदालती निज़ाम से तंग आकर इंसाफ के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सुओ मोटो नोटिस लेने के लिए दरख्वास्त दायर की, लेकिन 3 साल बाद भी इसको इंसाफ ना मिल सका और आज वो चीफ जस्टिस से मिलने सुप्रीम कोर्ट गया, लेकिन मुलाकात ना हुई। इसने दिल बर्दाश्ता होकर सुप्रीम कोर्ट में खुद सोजी की कोशिश की, मगर फिर भी बच गया। ये एक वाक़या है, एक वाक़या जो आपकी नज़रों में आज आया है, लेकिन आपको एक और सानहा बताते चलते हैं। 11 साला सकीना का, कराची में रहने वाली ये बच्ची 6 साल पहले अपने वालिद मोहम्मद उमर के दोस्त के हाथों दरिंदगी का निशाना बनी। मुल्जिम गोहर ने अपना गुनाह छुपाने के लिए एक और गुनाह कबीरा कर डाला। मुल्जिम गोहर ने मासूम सकीना को टुकड़ों में काट कर अपने घर की अलमारियों में रख दिया। पुलिस ने बाप की दरख्वास्त पर ना सिर्फ मुल्जिम को गिरफ्तार भी कर लिया, बल्कि इसकी बेटी की टुकड़ों में बटी लाश इसके घर के मुख्तलिफ हिस्सों से बरामद भी कर ली। लेकिन जुल्म और बर्बरियत की दास्तान अनफॉर्चुनेटली इससे आगे शुरू होती है, जो रियासत की नाकामी पर मुश्तमिल है, और वो ये है नाज़रीन के केस इन 6 सालों में आगे नहीं बढ़ सका। मासूम सकीना का बाप इस मुल्क से, इस मुआशरे से, इस रियासत के इदारों से, थाने, कचहरों और अदालतों से मायूस हो चुका है। और कल को ये बाप अगर लेट्स से अपनी बेटी की आबरू और इसकी जान का बदला लेने पर उतर आया तो क्या फिर भी हम मुर्द इल्ज़ाम इसे ठहराएंगे? हमारे साथ सकीना के ही वालिद मोहम्मद उमर मौजूद हैं और इनके वकील मसूद भी मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। उमर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। वालेकुम अस्सलाम। आपकी बेटी को अल्लाह जन्नत फिरदौस में जगह दे। पहले तो बस आपसे जानना चाहूंगी, आपको इंसाफ मिलने में क्या क्या रुकावटें हैं? इंसाफ मिलने में बहुत रुकावट है। सबसे बड़ी रुकावट तो जज जो कि बयान ही नहीं कलम बुलंद कर रहे हैं गवाहों के, कोई बयान नहीं ले रहे हैं। मेरे एक गवाह की तो नौकरियां छूट गई, वो बयान देने के लिए अब तैयार नहीं है। कौन है जिम्मेदार इसका? अदालत है, जज है, कानून है, पाकिस्तान है, कौन है अदालत जिम्मेदार? अब उसको कह रहे हैं कि बयान के लिए चलो, वो कह रहा है मेरी 2 नौकरियां छूट गई हैं और मुझे टहला दिया जाता है। किसके पास जाऊं? एक गवाह मेरा मर गया, जिसके सामने जो है ना तमाम सामान जो गरी का सारा उसके गौर के घर से, कातिल के घर से मेरी बच्ची का सारा सामान बरामद किया गया, लाश के टुकड़े बरामद किए गए। वो मर गया बेचारा, गवाही नहीं दे सका। एक की 2 दफा नौकरियां छूट गई। क्या करूं? किसके पास जाऊं इंसाफ के लिए? कौन इंसाफ फराहम करेगा मेरा? मुझे कौन इंसाफ देगा इस मुल्क के अंदर? इस मुल्क में इंसाफ कभी नहीं मिलेगा। और इंसाफ ये चौधरी चीफ जस्टिस जुल्फकार चौधरी जो बैठे हैं, ये अगर इंसाफ दे दें तो दे दें, वरना इन अदालतों को बंद कर दो। जी, क्या करें हम इन अदालतों का? जी मसूद साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। ये एक बच्ची का केस है, इसका मुद्दई सिर्फ बाप नहीं पूरा मुआशरा है।
کیا اس کی اہمیت، کیا اس کی سینسٹیوٹی، حساسیت کا اندازہ عدالت کو ہے؟ محسوس ہو رہا ہے آپ کو؟ جی ماہر، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا ناقص نظام اس طرح کا بنا ہوا ہے کہ ایک ملزم پولیس کے سامنے ایک بال جرم کرتا ہے، اسی کے کہنے کے اوپر جو ہے نا اس کے گھر سے ٹکڑوں میں کہ ایک تھیلی میں بچی کے ہاتھ برآمد ہو رہے ہیں، دوسری تھیلی میں اس کی ٹانگیں برآمد ہو رہی ہے اور تیسری تھیلی میں اس کا دھڑ برآمد ہو رہا ہے۔ اس کے بعد کہ مجسٹریٹ کے سامنے اپنا کنفیشن بھی کر چکا، لیکن ٹرائل کورٹ میں آ کے اپنے بیان سے صاف صاف مکر گیا۔ اور اس کی دلیری کی، ملزم کی دلیری کی انتہا آپ دیکھیں کہ جیل میں جا کے وہ سارا نظام سمجھ گیا۔ اس کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کا نظام اتنا جو ہے نا اتنا سختہ حالت میں ہے کہ اس میں جو ہے نا کبھی بھی جو ہے نا اس کا فیصلہ ہو ہی نہیں پائے گا، جس کا وہ پورا فائدہ اٹھا رہا ہے کہ تقریباً اب تک 8 سے 9 وکیل وہ بدل چکا ہے، اور ہر بار یہی کہتا ہے مجھے اس وکیل کے اوپر بھروسہ نہیں ہے، مجھے اس وکیل کے اوپر بھروسہ نہیں ہے۔ اس کی دلیری آپ دیکھیں، اس طرح کا نظام اگر چلتا رہا تو مسعود صاحب عدالت اسے کچھ نہیں کہتی، وہ وکیل پہ وکیل، عدالت جو ہے نا ہر تاریخ، جی مہر، عدالت ہر تاریخ کے اوپر جو ہے نا اس کا ایٹیٹیوڈ نوٹ کرتی ہے اور ایک شارٹ آرڈر پاس کر کے فائل میں لگاتی ہے کہ کیا جو ہے نا نوعیت تھی، اس کے وکیل اچھے سے اچھا وکیل سرکاری خرچے پہ اس کو کر کے دیا جا رہا ہے، لیکن اس کا صرف جو ہے نا ایٹیٹیوڈ صرف کیس کو ڈیلے کرنا ہے۔ عدالت شارٹ آرڈر پاس کر رہی ہے لیکن اتنا کافی نہیں ہے۔ عدالت کو جو ہے نا اس کا ایٹیٹیوڈ دیکھتے ہوئے کیس کو آگے بڑھانا چاہیے۔ نہیں تو مسعود صاحب ایک گواہ مر چکا ہے اور شارٹ آرڈر لکھے جا رہے ہیں ابھی تک، اس کیس کا فیٹ کیا ہوگا، مستقبل کیا ہوگا اس کیس کا؟ ایک گواہ مر چکا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کیس کی وجہ سے صرف جج کو قصوروار ٹھہرانا غیر مناسب ہے۔ یہ پورا سسٹم ہمارا اس طریقے کا بنا ہوا ہے، ایک جج کے پاس 70 سے 75 کیسز لگے ہوئے ہوتے ہیں، اس میں سے کچھ کیسز بیل کے ہوتے ہیں، کچھ سول نیچر کے ہوتے ہیں، کچھ کرمنل ایویڈنس کے ہوتے ہیں، اس میں سے جو آپ کے جو ٹرائل کے کیسز ہوتے ہیں، جو ایویڈنس ریکارڈ کرنے والے کیسز ہوتے ہیں، اور اس کے بعد عدالت کا ٹائم پیریڈ آ جاتا ہے۔ تو اتنے مختصر پیریڈ میں کورٹ کا جو فرض بنتا ہے وہ کرتی ہے، لیکن میں بارہا یہ بات کہتا ہوں کہ اتنا کرنا کافی نہیں ہے۔ کورٹ کو اس کا ایٹیٹیوڈ بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ کیوں وکیل بدلتا ہے، وہ صرف کیس کو ڈیلے کرنا چاہتا ہے۔ میں آپ کی جانب آؤں گی ایک دفعہ عمر صاحب، ایک دفعہ پھر سے۔ یہ 28 دسمبر 2005 کا واقعہ ہے کہ جب آپ کی بیٹی کو درندگی کا شکار بنایا گیا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے۔ اتنے سال گزرنے کے بعد بھی کیا آپ نے کسی حکومتی عہدیدار کو سے رابطہ کیا ہے یا کوئی اور دروازہ کھٹکھٹایا ہے، یا آپ اسی نظام کے اوپر در بدر جو ہے بھٹکے چلے جا رہے ہیں؟ بس میڈیا کی مہربانی ہے، میڈیا کی وجہ سے نہ ہمارے پاس وسائل ہیں۔ میں گورنمنٹ ملازم ہوں، میرے پاس اتنا وسائل نہیں ہے، میرے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے میں اچھا وکیل پرووائڈ کر سکوں، میں کیس لڑ سکوں، میرے پاس نہیں ہے اتنا وسائل، میرے پاس پیسہ نہیں ہے۔ میں کس کے پاس جاؤں؟ دروازے پہ کسی کے جانے نہیں دیتے، کس کو درخواست دوں؟ کوئی سنوائی ہے اس ملک میں؟ نہیں ہے۔ اس لیے اب دل میں سوچ لیا کہ اس ملک سے مجھے انصاف نہیں ملے گا، کیونکہ اولاد میری گئی ہے، اولاد میری گئی ہے، کسی کی اولاد نہیں گئی ہے، اور یہ دکھ میں جانتا ہوں۔ کسی بڑے کی اولاد جاتی تو اس کا احساس ہوتا۔ کمیشن بٹھائے جاتے ہیں، 3 رکنی کمیٹیاں بٹھائی جاتی ہیں، میرے لیے کچھ نہیں۔ 6 سال کا عرصہ، ہر چیز موجود، بیان موجود، اس نے قبول کیا ہے، گواہ موجود ہے، جج گواہ اس چیز کا، تمام سامان موجود ہے، تمام گواہ موجود ہیں، 2 گواہوں کے بیان ہو گئے ہیں، 2 کے اور بیان ہو گئے ہیں، کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہر چیز ایک ایک کمان موجود ہے، لیکن کیا کر سکتے ہیں؟ کیا کریں اس ملک کا، اس نظام کا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ان عدالتوں کا کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے سر۔ چیف جسٹس صاحب 6 سال ہو گئے میرے کیس کو، میرے پاس وسائل نہیں ہے، میرے پاس وسائل ہوتے میں خود چل کر آتا، مگر میں کیا کروں؟ میں تو گورنمنٹ ملازم ہوں نا، آپ کو تو پتا ہے گورنمنٹ کا امپلائز کا کیا، امپلائز گورنمنٹ کے پاس کیا ہوتی ہے سہولت؟ کوئی سہولت نہیں ہے میرے پاس۔ میری تو اولاد گئی، میری 11 سال کی 10.5 سال کی بیٹی گئی ہونہار، کیا کر سکتا ہوں؟ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ میں عدالتوں کے آگے چکر کاٹ کاٹ کے پریشان آ گیا ہوں، اور وہ پکا مجرم بن گیا ہے، عدالت کو جیل کے اندر جا کے تمام حربے استعمال کر رہا ہے، وہ تمام سہولتیں اس کو مل رہی ہیں جیل کے اندر۔ وہ قاتل ہے معصوم بچی کا، اس کو تمام سہولتیں دی جا رہی ہیں جیل میں۔ اس نے ملک نہیں فتح کیا، اس نے بچی کا ریپ کیا، قتل کیا، اس نے
कोई पूछने वाला है नहीं है इस मुल्क में। इन अदालतों में मुझे कुछ नहीं मिलेगा, मुझे मालूम है। 6 साल में कुछ नहीं हुआ, 6 साल का अरसा कुछ नहीं होता है। जब हर चीज मौजूद है उसके सामने, डेड बॉडी उसने निकाल के दी पुलिस को अपने घर में से, गवाह के सामने एतराफ किया, जज के सामने एतराफ किया और जज ने साइन किया कि मैं गवाह हूं, तुम्हें फांसी हो सकती है। उसने इस चीज को कबूल किया। फिर किस बात का इंतजार है? अदालत फिर किस चीज का सोच रही है? बहुत बहुत शुक्रिया। हुकूमत क्यों नहीं कमीशन बिठाती? उमर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मसूद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आला अदलिया तो खबरों का मौजू बनती ही रहती है, लेकिन मातहत अदालतों में क्या हो रहा है, आम शहरी आम पाकिस्तानी किस तरह दर बदर भटक रहे हैं, उनका क्या हाल हो रहा है, ये तो आपने खुद देख लिया। ये छोटा सा रियलिटी चेक हमारे वज़ीर आज़म के लिए, हमारे सदर के लिए और चीफ जस्टिस के लिए भी। आज के लिए इजाज़त दीजिए, लिखना ना भूलिएगा crossfire@dunianews.tv। till I see you all again, have a wonderful night। खुदा हाफिज़।